अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़ीद आगे मशक़ करते हैं। क़ाफ़ वाव ज़बर क़ौ, क़ाफ़ वाव ज़बर क़ौ, लाम दो ज़बर लन, लाम दो ज़बर लन, क़ौलन क़ौलन, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, क़ौलन बा, क़ौलन बा, लाम या ज़ेली, लाम या ज़ेली, बली बली, गईन दो ज़बर गन, गई दो ज़बर गन, बलीगन बलीगन, क़ौलन बलीगन, क़ौलन बलीगन, खा ज़बर खा, ख़ा ज़बर ख़ा, बा या ज़ेद बी, बा या ज़ेर बी, खबी ख़बी, रा दो ज़बर रन, रा दो ज़बर रन, खबीरन खबीरन, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, खबीरन बा, खबीरन बा, صاد या ज़ेद सी, صاد या ज़ेर सी, बसी बसी, रा दो ज़बर रन, रा दो ज़बर रन, बसीरन बसीरन, खबीरन बसीरन, खबीरन बसीरन, जीम नून ज़बर जन, जीम नून ज़बर जन, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, जन्ना जन्ना, ता दो ज़ेद तिन, ता दो ज़ेर तीन, जन्नतिन जन्नतिन, बा ज़ेद बी, बा ज़ेर बी, जन्नतिन बी, जन्नतिन बी, रा बा ज़बर रब, रा बा ज़बर रब, बिरब बिरब, वाव ज़बर वा, वाव ज़बर वा, बिरब वा, बिरब वा, ता दो ज़ेद तिन, ता दो ज़ेर तीन, बिरब वतिन, बिरब वतिन, जन्नतिन बिरब वतिन, जन्नतिन बिरब वतिन, काफ ज़ेद की, काफ ज़ेर की, रा अलिफ ज़बर रा, रा अलिफ ज़बर रा, किरा, किरा, मीम दो ज़ेद मिन, मीम दो ज़ेर मिन, किरामिन, किरामिन, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, किरामिन बा, किरामिन बा, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, बारा बारा, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, बारारा बारा, ता दो ज़ेद तिन, ता दो ज़ेर तीन, बरारातिन, बरारातिन, किरामिन बरारातिन, किरामिन बरारातिन, क़ौलन बलीगन, क़ौलन बलीगन, खबीरन बसीरन, खबीरन बसीरन, जन्नतिन बिरबवतिन, जन्नतिन बिरबवतिन, किरामिन बरारातिन। किरामिन बरारातिन। पहले लफ्ज़ के अंदर सबसे पहले क़ाफ, क़ाफ हरूफ मुस्तालिया में से है, इसलिए इसको पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। क़ाफ के बाद वाव, वाव हरूफ लीन में से है, इसलिए इसको लंबा नहीं करेंगे। आगे लाम पर तनवीन है, तनवीन के बाद बा हरूफ लाम में से आ रहा है, तो इसलिए गुन्ना करके पढ़ेंगे। तनवीन को मीम से बदलकर इख्फा करें, यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। आगे बा के बाद लाम, लाम के बाद या हरूफ मद्दा है, इसलिए इसको एक अलिफ यानी दो हरकत के बराबर लंबा करके पढ़ेंगे। या के बाद गईन हरूफ मुस्तालिया में से है, इसलिए इसको पुर पढ़ेंगे। क़ौलन बलीगन। आगे दूसरे लफ्ज़ के अंदर ख़ा हरूफ
مستعلیہ میں سے ہے اس لیے اس کو پر پڑھیں گے. با کے بعد یا حروف مدہ میں سے ہے اس لیے ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر یا کو لمبا کریں گے، کھینچ کر پڑھیں گے. اور اس کے بعد را پر تنوین ہے، تنوین کے بعد با حروف اقلاب میں سے آ رہا ہے اس لیے تنوین کو میم سے بدل کر اخفا کر کے غنہ کر کے پڑھیں گے. بصیرن میں صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے اس لیے اس کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. صاد کے بعد یا حروف مدہ میں سے ہے اس لیے اس کو ایک الف کی مقدار لمبا کر کے پڑھیں گے. تیسرے لفظ کے اندر جیم کے بعد نون، نون مشدد ہے اس لیے اس پر غنہ کر کے پڑھیں گے. آگے تا پر تنوین ہے، تنوین کے بعد با حرف اقلاب میں سے آ رہا ہے تو اس لیے تنوین کو میم سے بدل کر غنہ کر کے پڑھیں گے. بربوتن با کے بعد را، را پر ہے کیونکہ را پر زبر ہو تو را کو پر پڑھتے ہیں. را کے بعد با حروف قلقلہ میں سے آ رہا ہے تو اس لیے با کو قلقلہ کر کے پڑھیں گے. آگے چوتھا لفظ کرام بررۃ، کاف کے بعد را پر ہے، را پر زبر ہو تو را کو پر پڑھتے ہیں. میم پر تنوین ہے، تنوین کے بعد با حروف اقلاب میں سے آ رہا ہے اس لیے غنہ کر کے پڑھیں گے. آگے بررۃ دونوں را پر زبر ہیں تو را پر زبر ہو تو را کو پر پڑھتے ہیں اس لیے را کو پر پڑھیں گے. ح لام زیر حل، لام زر حل، لام دو پیش لن، لام دو پیش نون، حلن، حلن، با زیر بی، با زر بی، حلن بی، حلم بی، ہا کھڑا زبر ہا، ہا کھڑا زبر ہا، حلن بہا، حلم بها، ذال الف زبر ذا، ذال الف زبر ذا، حلن بهذا، حلم بهذا، صاد میم پیش صم، صاد میم بسم، میم دو پیش من، میم دو پیش من، صم، سم، با کاف پیش بک، با قاف پیش بک، صم بک، سم بک، میم دو پیش من، میم دو پیش من، صم بکمن، سم بکم، حل بهذا، حلم بهذا، صم بکمن. سم بکم، پہلے لفظ کے اندر لام پر تنوین ہے، تنوین کے بعد با حروف اقلاب میں سے آ رہا ہے اس لیے غنہ کر کے پڑھیں گے. ہا پر کھڑا زبر ہے اس لیے اس کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر لمبا کریں گے کیونکہ کھڑی حرکات حروف مدہ کے قائم مقام ہے. دوسرے لفظ کے اندر صاد، صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے اس لیے اس کو پر پڑھیں گے. صاد کے بعد میم مشدد ہے تو میم پر غنہ کریں گے اور میم پر تنوین ہے، تنوین کے بعد با حروف اقلاب میں سے آ رہا ہے اس لیے غنہ کر کے پڑھیں گے.